आरपीओ फैसलाबाद सुहेल अख्तर सुखेरा ना सिर्फ एक बड़ा नाम, एक बड़ा पुलिस ऑफिसर, एक बड़ा इन्वेस्टिगेटर, बल्कि एक शाहाना इंसान का नाम है। एक ऐसा दलेर निडर पुलिस ऑफिसर जिसने कसम खा रखी है कि मैंने अवामुल नास की खिदमत में अपनी सारी ज़िंदगी गुजार देनी है। अवाम में रहता है, अवाम में घुल मिल जाता है, और उसका मुंह बोलता सबूत तो यह है कि अपने पेटी बंद भाइयों को, यानी कि अपने यूनिफॉर्म बरादरी के उन काली भेड़ों को जिन्होंने गलत कारियां और गलत काम किए होते हैं, उनको किसी सूरत माफ नहीं किया जाएगा। एक इंस्पेक्टर लेडी कांस्टेबल नौकरी से बर्खास्त, एएसआई की तंजली और हेड कांस्टेबल बना दिया गया। आरपीओ फैसलाबाद सुहेल अख्तर सुखेरा का पुलिस लाइंस कम्प्लेक्स में अर्धरोम का इनकाद। अर्धरोम में रीजन भर के पुलिस अफसरान और अहलकार के शोकास नोटिस की समाअत की गई। यहाँ तो खुदा की कसम अवाम के लिए भी चंबे की बात है कि पुलिस अफसरान ही पुलिस अफसरान को सजाएं देते हैं। जी हाँ, फैसलाबाद में देते हैं, बिल्कुल देते हैं। जैसे यहाँ पे डीएजी ऑपरेशन फैसल कामरान देते हैं, ऐसे ही रीजनल पुलिस ऑफिसर वहाँ पर फैसलाबाद में सजाएं देते हैं। इंस्पेक्टर मुदस्सर कादर ज़िला फैसलाबाद को नौकरी से बर्खास्त करने का हुक्म जारी कर दिया। किया होगा ना कोई कांड, इन्होंने इनको फारग कर दिया गया। खुदा की कसम प्राइवेट फर्म्स में भी चापलूसों को और जो सजी खबी मारकर नौकरियां करते हैं, टुकड़ों पे पलने वाले लोग, उनको धक्के मार के निकाल देना चाहिए। लेडी कांस्टेबल रुखसाना जबी जिला फैसलाबाद को नौकरी से बर्खास्त करने के अहकाम जारी कर दिए गए। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर गाजी खादम हुसैन फैसलाबाद को असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर से तंजली करके हेड कांस्टेबल बना दिया गया। अब जब वो हेड कांस्टेबल बन के उसी थाने के अंदर नौकरी करेगा, सर्व करेगा, उसके पास वो इख्तियारात नहीं होंगे, फूल उतर चुका होगा, उसे अपनी गलती का एहसास होगा, और आगे चल के वो जब मेहनत करके दोबारा एएसआई होगा तो यकीन जानिए कि जहाँ पर उसने इंसाफ की फराहमी के लिए एक लापरवाही बरती या एक गफलत बरती या एक बदउनवानी या कुछ भी चीज़ साबित हुई, कम से कम उससे ज़रूर वो परहेज़ करेगा। अच्छी कारकर्दगी पर हौसला अफजाई, जबकि बदनामी का बायस बनने वाले पुलिस अफसरों के खिलाफ खुद एहतसाबी का अमल जारी रहेगा। सुहेल अख्तर सुखेरा महकमा में करप्ट नाअहल इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करने वाले और ड्यूटी से गैर हाजिर रहने वाले पुलिस अफसरों और अहलकारों को अपना किबला दुरुस्त करने वगैरह न सजाएं मिलेंगी। आरपीओ फैसलाबाद सुहेल अख्तर सुखेरा। वो पंजाबी में बड़ा, वज़ीर आज़म साहब ने भी एक दफ़े ये जुमला बोला था, मंजी थले डांग ज़रूर फेरनी है, कहीं ना कहीं डांग अड़ेगी, वहीं पे नक्स होगा, उस नक्स को रफा करना। जब तक ये नहीं होगा, इंडिविजुअली नहीं होगा, ये इनफरादी तौर के ऊपर कदम नहीं उठाया जाएगा, इज्तिमाई तौर के ऊपर कुछ नहीं होगा। ये कैसे मुमकिन है कि सज़ा और जज़ा का निज़ाम ना हो और हम अदल व इंसाफ की बात भी करें? ये कैसे मुमकिन है कि इंसाफ की फराहमी उस वक्त तक हो जाए जब तक कोई एक शख्स किसी की इंक्वायरी में किसी मेन नुक्ते तक ना पहुंच जाए? ये किस तरह मुमकिन है कि अदल व इंसाफ के हसूल के लिए हम इस चीज़ में एक रवायती तरीक़ाकार इख्तियार करें जिसमें सज़ा और जज़ा में सफारिश का निज़ाम हो, पैसे की बंदर बांट हो? ये आम चलता है वतन अजीज़ पाकिस्तान में। लेकिन कुछ ऐसे भी दरवेश सिफ्त लोग होते हैं जो अपनी ज़ात की नफ़ी तो कर ही बैठते हैं, लेकिन मुल्क की मफाद की खातिर बग़ैर किसी प्रेशर के और बग़ैर किसी सिफारिश के वो फ़ैसले कर देते हैं जो एक तारीख़ रकम कर देते हैं। बोलता कालम हैरानियाँ, और मैं यासर शमून खान आज खुश भी हूँ और हैरान भी हूँ कि बहुत से लोग मिल के ये काम क्यों नहीं करते। आरपीओ फैसलाबाद सुहेल अख्तर सुखेरा ना सिर्फ एक बड़ा नाम, एक बड़ा पुलिस ऑफिसर, एक बड़ा इन्वेस्टिगेटर, बल्कि एक शाहाना इंसान का नाम है। एक ऐसा दलेर निडर पुलिस ऑफिसर जिसने कसम खा रखी है कि मैंने अवामुल नास की खिदमत में अपनी सारी ज़िंदगी गुजार देनी है। इनकी पूरी पुलिस यूनिफॉर्म जॉब को देख लें तो कहीं भी आपको किसी भी किस्म का कोई शगाफ नज़र नहीं आता, कोई कंट्रोवर्सी नज़र ही नहीं आती। अवाम में रहता है, अवाम में घुल मिल जाता है, और उसका मुंह बोलता सबूत तो यह है कि अपने पेटी बंद भाइयों को, यानी कि अपने यूनिफॉर्म बरादरी के उन काली भेड़ों को जिन्होंने गलत कारियां और गलत काम किए होते हैं,
ان کو کسی صورت معاف نہیں کیا جاتا۔ اور یہی چیزیں خدا کی قسم آج اگر ہر ریجن کا ایک ریجنل آفیسر یہ کام کرنا شروع کر دے تو میرا نہیں خیال کہ انصاف کی فراہمی کے لیے در در دھکے کھانے پڑیں گے، آٹومیٹکلی انصاف ملے گا۔ انصاف کیسے ملے گا؟ اپنے ساتھ کام کرنے والے لوگوں کو چیک کرنا پڑے گا۔ چیک کیسے کیا جائے گا؟ اس کے لیے ایک ارد روم کی میٹنگ سے جائے گی اور اس میٹنگ میں ارد روم کی جائے گی۔ ارد روم کیا ہوتی ہے؟ اپنے ساتھ کام کرنے والے اپنے کولیگز یا اپنے سبارڈینیٹس یا اپنے ماتحت عملے کی جانچ پڑتال کرنا، ان کے اوپر آئے ہوئے کیسز کو سمجھنا، جانچنا اور اس کی سزا جزا دینا۔ آر پی فیصل آباد سہیل اختر سکھیرا نے چند روز قبل ایک ارد روم کی اور اس ارد روم کا میں احوال آپ کو پڑھ کے سنانے جا رہا ہوں۔ آپ یہ جب پڑھیں گے تو آپ کو نظر آ جائے گا کہ بلا تفریق کیے جانے والے فیصلے عوام الناس کی جانب کس طرح خوبصورت انداز سے اثر انداز ہوتے ہیں۔ ایک انسپیکٹر لیڈی کانسٹیبل نوکری سے برخاست، اے ایس آئی کی تنزلی اور ہیڈ کانسٹیبل بنا دیا گیا۔ آر پی او فیصل آباد سہیل اختر سکھیرا کا پولیس لائنز کمپلیکس میں ارد روم کا انعقاد۔ ارد روم میں ریجن بھر کے پولیس افسران و اہلکار کے شوکاس نوٹسز کی سماعت کی گئی۔ یہ متنبع کر دینے والے شوکاس نوٹسز ہوتے ہیں، پھر اس کے برعکس انکوائری ہوتی ہے، پھر اس کے آگے جا کے انکوائری کا ایک فیصلہ ہوتا ہے اور وہ ریجنل آفیسر نے دینا ہوتا ہے۔ کرپشن، ناقص کارکردگی، اختیارات سے تجاوز، غفلت اور لاپرواہی پر برتنے پر پولیس افسران و اہلکار کو مختلف نوعیت کی سزائیں دی گئیں۔ یہاں تو خدا کی قسم عوام کے لیے یہ بھی چنبے کی بات ہے کہ پولیس افسران ہی پولیس افسران کو سزائیں دیتے ہیں۔ جی ہاں، فیصل آباد میں دیتے ہیں، بالکل دیتے ہیں۔ جیسے یہاں پہ ڈی اے جی آپریشن فیصل کامران دیتے ہیں، ایسے ہی ریجنل پولیس افیسر وہاں پر فیصل آباد میں سزائیں دیتے ہیں۔ انسپیکٹر مدثر قادر ضلع فیصل آباد کو نوکری سے برخاست کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ یہ ہوگا نا کوئی کانڈ، انہوں نے ان کو فارغ کر دیا گیا۔ خدا کی قسم پرائیویٹ فرمز میں بھی چاپلوسوں کو اور جو سجی کھبی مار کر نوکریاں کرتے ہیں، ٹکڑوں پہ پلنے والے لوگ، ان کو دھکے مار کے نکال دینا چاہیے۔ یہ سارا صفایا ایک ساتھ ہوگا نا اگر، تو تب ہی بہتر ہوگا۔ کام کرنے والے لوگ رہ جائیں گے اور نکمے فارغ ہو جائیں گے، اور نکمے اثر اپنی تحقیق کریں گے اور نکمے اپنے آپ کو درست کرنے کی کوشش کریں گے۔ یہ اصلاح کا پیریڈ صرف اور صرف کامیاب لوگوں کے لیے نہیں ہوگا، ان لوگوں کے لیے بھی ہوگا جو پیچھے رہ چکے ہیں۔ ایک وقت آئے گا کہ ریس میں وہ بھی ساتھ جڑ جائیں گے اور منزل مقصود تک جا پہنچیں گے۔ لیڈی کانسٹیبل رخسانہ جبی ضلع فیصل آباد کو نوکری سے برخاست کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے۔ اسسٹنٹ سب انسپیکٹر غازی خادم حسین فیصل آباد کو اسسٹنٹ سب انسپیکٹر سے تنزلی کر کے ہیڈ کانسٹیبل بنا دیا گیا۔ اب جب وہ ہیڈ کانسٹیبل بن کے اسی تھانے کے اندر نوکری کرے گا، سرو کرے گا، اس کے پاس وہ اختیارات نہیں ہوں گے، پھول اتر چکا ہوگا، اسے اپنی غلطی کا احساس ہوگا، اور آگے چل کے وہ جب محنت کر کے دوبارہ ایسا ہی ہوگا تو یقین جانیے کہ جہاں پر اس نے انصاف کی فراہمی کے لیے ایک لاپرواہی برتی یا ایک غفلت برتی یا ایک بدعنوانی یا کچھ بھی چیز ثابت ہوئی، کم از کم اس سے ضرور وہ پرہیز کرے گا۔ اسسٹنٹ سب انسپیکٹر محمد اسلم ضلع جنگ کو 6 ماہ کی سروس ضبطگی کی احکامات جاری کر دیے۔ ناظرین یاد رکھیے گا، جب سروس ضبط کی جاتی ہے نا تو یہ واحد سزا ہوتی ہے، چاہے وہ 10 سال کی جائے، 6 ماہ کی جائے یا 1 سال کی جائے، اسے عدالتوں میں بھی چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ وغیرہ تو بہت سارے ہتھ کنڈے وہ برخاست ہونے والے پولیس اہلکار آزمائی لیتے ہیں اور واپس پھر اسی محکمے کو کھوکھلا کرنے کے لیے واپس آ جاتے ہیں، اور ان افسران نے جنہوں نے ان کو نکالا ہوتا ہے انہی کی چھاتی کے اوپر موم تلتے ہیں۔ انسپیکٹر احمد مشتاق، ایس آئی محمد علی، ایس آئی مقصود عالم، ایس آئی طاہر حسین ہیڈ کانسٹیبل، عامر شہزاد کانسٹیبل، خالد سعید کو سنشور کے احکامات جاری کر دیے گئے۔ یہ بھی ایک بڑی خطرناک سزا ہوتی ہے۔ اچھی کارکردگی پر اے وی ایل ایس انچارج سب انسپیکٹر نجب الحسن، ان کی ٹیم کو شو کا نوٹسز فائل کرتے ہوئے CC2 سے نواز دیا گیا۔ یعنی کہ شو کا نوٹس کو ہم صرف اور صرف سزا سمجھتے ہیں، جب اس کی انکوائری ہوتی ہے، آپ حق بجانب ہوتے ہیں تو جزا بھی ملتی ہے۔
अच्छी कारकर्दगी पर हौसला अफजाई, जबकि बदनामी का बायस बनने वाले पुलिस अफसरों के खिलाफ खुद एहतसाबी का अमल जारी रहेगा। सुहेल अख्तर सुखेरा महकमा में करप्ट नाअहल इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करने वाले और ड्यूटी से गैर हाजिर रहने वाले पुलिस अफसरों और अहलकारों को अपना किबला दुरुस्त करने वगैरह सजाएं मिलेंगी। आरपी फैसलाबाद सुहेल अख्तर सुखेरा, थानों में आने वाले साइलिन से खुश अखलाकी से पेश आया जाए। आरपीओ साहब का ये हुक्म है। करप्ट, बद अखलाक और अच्छी शोहरत ना रखने वाले मुलाजमान की महकमा में कोई जगह ना है। सुहेल अख्तर सुखेरा, अवामुल नास की खिदमत और उनके जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ हमारी अवलिन तरजीह है। आरपीओ सुहेल अहमद सुखेरा, ये काम ही तो करना है, इतना ही तो करना है। घरों में भी ये करना है, घरों में भी ये करना है, हमें छंटिंग करनी है। वो पंजाबी में बड़ा वज़ीर आज़म साहब ने भी एक दफ़े ये जुमला बोला था, मंजी थल्ले डांग ज़रूर फेरनी है, कहीं ना कहीं डांग अड़ेगी, वहीं पे नक्स होगा, उस नक्स को रफा करना। जब तक ये नहीं होगा, इंडिविजुअली नहीं होगा, ये इनफरादी तौर के ऊपर कदम नहीं उठाया जाएगा, इज्तिमाई तौर के ऊपर कुछ नहीं होगा। यहाँ पर आप सरकारी इदारों की बात करते हैं नाज़रीन, यहाँ तो प्राइवेट इदारों के अंदर भी अपने ज़ाती मकासद के हसूल की खातिर पता नहीं किन किन हक परस्तों के गले घोंट दिए जाते हैं और उनको किस नहज पे लाके खड़ा कर दिया जाता है। अच्छा काम करने वाला चीखता चिल्लाता रहता है और बुरा काम करने वाला हर वक्त गर्दानता रहता है कि मैं बहुत अच्छा काम करता हूँ, मैं इदारे के लिए काम करता हूँ, मैंने ही सारा कुछ किया है, ये तो इदारा ही मैंने खड़ा किया है। और खुदा की कसम सुनने वाले भी वैसे ही। याद रखिएगा, हर करप्ट इंसान के पीछे एक क्राइम पार्टनर होता है। दर हकीकत जब तक हम उस क्राइम पार्टनर का गला ना घोंटें, करप्ट नासर की सरकोबी नहीं हो सकती। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।